जो बड़ी डेवलपमेंट हुई और वो ये हुई कि अपनाए हुमस खोलने का ऐलान ईरान की जानिब से किया गया। एक जानिब ईरान के सदर तो दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक साथ मौजूद होंगे कि जो फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर है वो ईरान में मौजूद ही इसी बिना पर थे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सेकंड ओपिनियन के साथ मैं हूं मोहम्मद शुएब यार खान। आपसे एक मरतबा फिर गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और अपनी कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें। तो दोस्तों, आज एक मरतबा फिर विन विन सिचुएशन है। पूरी दुनिया के लिए अच्छी खबर यह है कि अपनाए हुर्मुज़ खुल गई, लबनान के अंदर जंग बंदी हो गई और इसके साथ साथ अमेरिका और ईरान के दरमियान जो बर्फ़ थी वो पिघल गई और इसका तमाम तर सेहरा बकौल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, बकौल ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान पाकिस्तान की आला क़यादत के सर है। डोनाल्ड ट्रंप ने कल अनाउंसमेंट की, एक जानिब उन्होंने ये कहा कि हम जो हैं लबनान के अंदर जंग बंदी कर रहे हैं, यानी कि इजराइल अब 10 रोज़ तक लबनान के अंदर हमले नहीं करेगा। दूसरी जानिब हिज़्बुल्लाह के ऊपर भी हमले रोक दिए गए और तीसरी जानिब हुआ कुछ ऐसा कि अमरीकी सदर ने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने बबांग दुहल एक मरतबा फिर पाकिस्तानी वज़ीर आज़म या मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की बेतहाशा तारीफ़ें करते हुए कहा कि वो एक शानदार शख्सियत के मालिक हैं और पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया वो बहुत ही काबिल तहसीन है। इसी तरह से अब दूसरी जानिब अगर हम बात करें, कल का दिन गुजरा और ये बड़ी अच्छी खबरें थी जिसमें एक और अहम तरीन खबर ये की थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ये मुआहदा पाए तकमील तक पहुँचता है, यानी कि ईरान और अमेरिका जंगबंदी मुकम्मल तौर पर होती है, तमाम तर जो पॉइंट्स हैं उसके ऊपर आपस में डिस्कशन हो जाता है और एक मुआहदा तय पाया जाता है, तो डोनाल्ड ट्रंप का कहना ये था कि मैं इस्लामाबाद आऊँगा। तो अमेरिकी सदर पाकिस्तान का दौरा करते हैं तो ये एक बहुत ही खुशाइन बात होगी। कुछ ज़रा ये भी कहते हैं कि अमेरिकी सदर जब पाकिस्तान की सरजमीन पर आएंगे तो उसके साथ साथ ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान भी आएंगे। 49 साल के बाद दुनिया एक ऐसी पिक्चर देखेगी जिसमें एक जानिब ईरान के सदर तो दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक साथ मौजूद होंगे और ये वो वक्त होगा जो पाकिस्तान की मेहनतों के बाद उसका समर होगा। ख़ास तौर से अगर देखें तो फील्ड मार्शल जो कि इस वक्त ईरान में मौजूद हैं और ईरान की जितनी भी लीडरशिप है उससे बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि सऊदी अरब गए, फिर उसके बाद कतर गए और अब तुर्की का उन्होंने दौरा किया, जहाँ पर उन्होंने एक सेमिनार में भी खिताब किया। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में टाइमिंग ज़रा चेक की जाए तो ये साफ लगता है कि जो फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर हैं वो ईरान में मौजूद ही इसी बिना पर थे। ईरान को इस बात पर पाबंद करने के लिए गए थे कि अब अमेरिका कोई ऐसी हरकत नहीं करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कोई यकीनन पैगाम था जो लेकर वो गया और उसके बाद उनको मनाया और साथ ही साथ उनको जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दूर किए, क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक दिन पहले ये भी कहा था कि कुछ मिनट की मुसाफत पर है इस वक्त जो मुआहदा, जिससे ये साबित हो रहा था कि अमेरिका इस बात पर राज़ी है कि ये मुआहदा हो जाए। तो इसी सिलसिले में फील्ड मार्शल जब ईरान गए तो वहाँ मसूद पेज़ेश्कियान से उनकी मुलाकात हुई, अब्बास राफ़ती से मुलाकात हुई और बाकर कालिबाफ के साथ उनकी जो फोर्सेज हैं उनके हेड से भी मुलाकात हुई, जिसमें यकीनन फील्ड मार्शल ने पैगाम भी पहुंचाया और इस बात की तसल्ली भी दिलाई कि एक दफ़ा ये जंग बंदी हो जाए, दुनिया की मईशत सुधर जाए तो फिर तमाम तर मामलात बेहतर तरीके से हल हो जाएंगे। यहाँ ये बात भी इंतहाई इम्पॉर्टेंट है कि हमारे ज़राए ये कहते हैं कि बहुत मुमकिन है कि अगली जो नशस्त होने जा रही है शायद उसमें मुज़ाकरात फाइनलाइज ना हो या फिर उसमें थोड़ी सी तवालत आए, लेकिन ये बहुत ज़्यादा दूर नहीं है कि दोनों मुल्कों के अंदर सीज़फायर मज़ीद बढ़ जाएगा और उसके साथ साथ बहुत जल्द उम्मीद है कि मुज़ाकरात हो जाएंगे और एक बड़ी जंग बंदी अमेरिका और ईरान के दरमियान हो जाएगी। तो दूसरी जानिब जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान सऊदी अरब गए, वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान से उनकी एक तवील मुलाकात हुई। यकीनन वहाँ पर भी वज़ीर आज़म ने उनको भी अपने एतमाद में लिया और बताया कि इस वक्त पाकिस्तान क्या कुछ कर रहा है। साथ ही साथ कतर में जब गए तो उनका इस्तकबाल इस तरह से हुआ कि वज़ीर आज़म के जहाज़ को जो फोर्सेस है वहाँ की उन्होंने उसको हैंडल किया और उसके बाद कतर की सरजमीन पर वो उतरे। ये एक एजाज़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि लोग सिर्फ सोच सकते थे कि पाकिस्तान को इतनी इज़्ज़त मिलेगी, आज मिल रही है। उसके बाद जब उन्होंने तुर्किया का दौरा किया तो तुर्किया में रजब तैयब एर्दोगान ने उनको मोस्ट वेलकम किया और साथ ही साथ वहाँ पर जो दीगर सरबराहान मुमलिकत आए थे उनसे जब वज़ीर आज़म मिल रहे थे तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि पाकिस्तान इस वक्त कितना मुतमईन है अपनी हर उस कारगुजारी से जो उसने गुज़िश्ता दिनों की है। और उसके साथ साथ जो बड़ी डेवलपमेंट हुई और वो ये हुई कि अपनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान ईरान की जानिब से किया गया। हुर्मुज़ को खोलने का मतलब आप समझते हैं कि पूरी दुनिया की इकॉनमी एक दफ़ा फिर बेहतरी की जानिब आई और वही हुआ, यानी कि जैसे ही अपनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान हुआ जो क्रूड ऑयल था उसके रेट एकदम से नीचे गिरे, $10 से $20 नीचे गिर गए,
جو کہ بہت ہی زیادہ میٹر کرتے ہیں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آبنائے ہرمز اس وقت دنیا کی معیشت پر کس طرح سے لیڈ کر رہی ہے۔ آبنائے ہرمز بند کے کھلنے کے بعد امریکی صدر نے ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کیا ایران کے صدر کا، اور یہ میرے خیال میں اتنے زمانے کے اندر پہلی دفعہ ہوا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے صدر کا شکریہ ادا کیا۔ عباس عراقچی کو انہوں نے ویلکم ضرور کیا تھا ایک اسٹیٹمنٹ پر۔ امریکی صدر کا شکریہ ادا کرنا ایرانی صدر کے لیے یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہم نے دیکھا امریکی صدر نے ایک دفعہ ٹویٹ کیا اور متواتر ٹویٹ کرتے رہے، اور ایک اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے ایک دفعہ پھر تھینکس ٹو پاکستان پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل سعید عاصم علی، انہوں نے تھینکس کیا ان سب کا، اور ایک اور بات کہی کہ دونوں یعنی کہ وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل انتہائی شاندار شخصیتیں ہیں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان ہر طرح سے اپنے آپ کو ہر طرح منوا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو پاکستان کوششیں کر رہا ہے وہ ایک انتہائی بہترین میڈیٹر کے طور پہ کر رہا ہے۔ لیکن اسی طرح سے اگر آج پاکستان کچھ حاصل کر رہا ہے، پاکستان کے گرین پاسپورٹ کی ویلیو بن رہی ہے، پاکستان کی لیڈرشپ اور پاکستان کی عوام کو ویلیو کیا جا رہا ہے، تو یقیناً یہ تمام تر لوگ جنہوں نے اس میں اپنا اپنا حصہ ڈالا وہ سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ تو اب اگلا جو ہفتہ ہے وہ بہت ہی زیادہ تیز ہونے والا ہے، کیونکہ امریکی صدر اگر پاکستان آتے ہیں اور اگر نہیں بھی آتے تو جو مذاکرات ہیں وہ سیکنڈ راؤنڈ کے اندر جائیں گے، اور امریکن وفد اور ایرانی وفد بیٹھے گا، اور بہت چانسز یہ ہیں کہ ود ان ویک ان دونوں کے درمیان ڈائلاگز ہو جائیں گے۔ جیسا ہم نے کہا تھا اپنی گزشتہ ویڈیو کے اندر کہ مارکو روبیو جو ہے اس وقت لگے ہوئے ہیں لبنان کے ساتھ بات چیت میں، مذاکرات بہت جلدی امید ہے کہ سیز فائر ہو جائے گا۔ تو مذاکرات کامیاب، 10 روزہ سیز فائر بھی ہوا لبنان کے اندر، جو کہ انتہائی خوش آئند ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایران بھی اس بات سے خوش ہے جس کی بنا پر آبنائے ہرمز کھولا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو جتنی بھی دنیا کی معیشت ہے وہ ایک دفعہ پھر واپس اسی سطح پر آتی جا رہی ہے، اور امید کی جاتی ہے کہ پاکستان میں بھی جو پرائسز ہیں جو ایک دم سے بہت ہائیک ہو گئے تھے وہ دوبارہ سے لوئسٹ پرائس کی طرف آئیں گے، اور حکومت نے جہاں پر سفارتی سطح پر اور بارڈر مینجمنٹ کے اندر حکومت نے بہت زبردست پرفارمنس دی ہے پچھلے ایک سال کے اندر، اسی طرح سے اکانومی کو بھی سیٹ کرنے کے اندر پاکستان اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا۔ امید ہے اگلا ہفتہ پاکستان کے لیے، پوری دنیا کے لیے خوشیاں رہے گا، اور ایک مرتبہ پھر پاکستان کی لیڈرشپ کو مبارکباد دوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ تمام تب ان دوستوں سے خاص طور سے گزارش ہے کہ جو بہت ہی زیادہ فضول اور الٹے سیدھے میسیجز کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اس حکومت پر، اور کوئی تنقید کی بات نہیں ہے، پھر بھی اس کے باوجود بھی میمز بنائے جا رہی ہیں۔ آج ہمیں اپنی حکومت کو، اپنے ملک کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں جتنی ضرورت اس ملک کو اپنے لوگوں کی ہے شاید کبھی نہ تھی۔ آج پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے جو ہمارے محب وطن پاکستانی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ پاکستان کی اس تمام تر کاوشوں اور کامیابیوں کو سرائیں، اور سوشل میڈیا پر ایک طوفان برپا کرنے، اور ہمارے دشمنوں کو جو ہم سب کے دشمن ہیں ان سب کو ایک میسج جانا چاہیے کہ ہم مشکل ہو یا اچھے حالات ہو ہم سب ایک ہیں، ہم تنقید ضرور کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کے لیے بے انتہا لائل بھی ہیں اور پازیٹیو بھی ہیں۔ تو دوستوں مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہم کوشش کریں گے کہ روزانہ کی بنیاد پر جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچائیں۔ آپ سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ سوچ اور یہ ویڈیو سمجھ آئی ہو تو لائک ضرور کریں، اور اپنے تمام تر دوستوں میں شیئر بھی کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کریں، اور کوشش کریں کہ بی پازیٹیو، اور پاکستان کے ساتھ جتنے زیادہ لائل ہوں اتنی زیادہ ہمیں بھی خوشی ہوگی اور پاکستان بھی خوش ہوگا، اور پاکستان خوب ترقی کرے گا۔ اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔